ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। बड़े बड़े दावे किए, धमकियां दी, जलसे, रैलियां, इस्तीफे, लॉन्ग मार्च की तड़ियां और डेडलाइन पर डेडलाइन, लेकिन नतीजा क्या निकला? सब कुछ इंसान नतीजे के लिए करता है, नतीजा क्या निकला? कुछ भी नहीं। अपनी सियासत ही डेडलाइन पर पहुंच गई। क्या करे बेचारी ऑपोजिशन की आदत, हर हुनर आजमा कर देख लिया, हर फॉर्मूला आजमा कर देख लिया, लेकिन हुकूमत की सेहत पर जरा सा भी असर नहीं हुआ। अच्छा, कहते हैं ख्वाब देखने पर कोई पाबंदी नहीं होती, जितने मर्जी ख्वाब देखें। अब ये भी इन्हें हक हासिल है कि अपने ख्वाब को हकीकत का रूप देने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दें, लेकिन एतराज़ उस वक्त बनता है जब आप आवाम को ये झूठे ख्वाब दिखाते हैं, यानी उन्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाते हैं, और वो भी आवाम दोस्ती का नाम ले लेकर। मेरी आज हाथ जोड़ कर ऑपोजिशन की आदत से दरख्वास्त है कि ये जुल्म ना करें आवाम पर। आवाम का क्या कसूर है? क्योंकि दोस्ती एक खूबसूरत एहसास का नाम है। आप समझ लें कि एतमाद का नाम है, और एतमाद के बगैर कोई भी रिश्ता चल नहीं सकता। दोस्ती तो बिल्कुल भी नहीं। दुख में सुख में काम आने का नाम है दोस्ती, साथ निभाने का नाम है। अच्छा और मुखलिस दोस्त पता है कौन होता है? जो दोस्त की मुश्किल दूर करता है, बगैर पूछे बगैर बताए दूर करता है। वो दोस्त नहीं होता जो अपनी सियासत बचाने के लिए कोरोना के दौर में अपने दोस्त को जलसों में बुलाकर उसकी जान ही खतरे में डाल दी। कैसी दोस्ती है कि दोस्त को बुलाएं और जान खतरे में डाल दें? और दोस्ती की जो जीती जाती मिसाल है, अगर आपने देखनी तो आप पता है क्या देखिए, पाक चीन दोस्ती को देखिए। आप 31 जनवरी तक हुकूमत गिराने के ख्वाब को ताबीर देना चाहते हैं, चाहे इसके नतीजे में पैदा होने वाले जो सियासी अदम इस्तेहकाम है उससे आम पाकिस्तानी की जिंदगी कितनी भी मुश्किल क्यों ना हो जाए, कितनी भी दुश्वार क्यों ना हो जाए, लेकिन आप चूंकि ये चाहते हैं तो आप तो करेंगे। आपने कभी किसी की सुनी है? आप तो नहीं सुनेंगे। और हमारा जो दोस्त मुल्क चीन 31 जनवरी तक 5 लाख कोरोना वैक्सीन फराहम करके पाकिस्तानियों की जान बचाने की फिक्र में। तो अब आपको समझ आई नाज़रीन कि दोस्ती क्या होती है और दुश्मनी क्या होती है। और दोस्ती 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 का दावा करने वाली जो मुनाफिकत है वो क्या होती है, कि दर हकीकत वो दुश्मनी होती है लेकिन नाम दिया जा रहा था दोस्ती का। लेकिन ये जो चीन की मैंने आपको एग्जाम्पल दी, इसे कहते हैं दोस्ती, असल दोस्ती, सच्ची दोस्ती, अच्छा ताल्लुक, सच्चा ताल्लुक, खरा ताल्लुक। ये है पाकिस्तान का एहसास, यानी आम पाकिस्तानियों का एहसास। मुझे समझ नहीं आता कि ये एहसास पीडीएम की आदत को आखिर क्यों नहीं है। ये तो हमारे अपने हैं, और अपनों से ज़्यादा एहसास कोई गैर कैसे कर सकता है? ये हमारे अपने हैं, और दूसरा इन्हें रहबरी का भी दावा है, लेकिन फिर भी ये सियासी अदम इस्तेहकाम फैलाना चाहते हैं। समझ नहीं आती कि क्यों, ये जानते हुए भी कि सियासी अदम इस्तेहकाम अगर फैला तो उसका पहला निशाना कौन बनेगा? अवाम, जिसके नाम पर ये बाहर निकलना चाहते हैं। क्योंकि सरमायाकार सरमायाकारी से हाथ रोकेंगे। अगर सियासी अदम इस्तेहकाम फैलता है, फैक्ट्रियों पर ताले पड़ेंगे। जब फैक्ट्रियों पर ताले पड़ेंगे तो क्या होगा? कारोबार मुतासिर होगा। और सियासी अदम इस्तेहकाम से क्या होगा? बेचारे अवाम सफ़र करेंगे, मुश्किलात का शिकार होंगे। अच्छा, ये सब कुछ जानते हैं, लेकिन फिर भी बाज नहीं आ रहे। यानी इसको ढिटाई की अब मिराज कहते हैं, कि ढिटाई की मिराज में जा बैठे हैं लोग। आपको याद है ना कि कोरोना की जब दूसरी लहर आई थी और बहुत ख़तरनाक हो रही थी, और दुनिया ने एहतियात का लेवल बढ़ा दिया था, एसओपी सख्त कर दिए थे, क्योंकि अवाम की जान बचाना सब चीज़ों से ज़्यादा ज़रूरी है। कहते हैं कि जान है तो जहान है। लेकिन ये फिर भी जलसे करने से बाज नहीं आ रहे थे। इनकी गंगा हमेशा की तरह उल्टी बह रही थी। हुकूमत अपीलों पे अपीलें कर रही थी। कई कारकुन, कई सियासी रहनुमा कोरोना का शिकार होकर दुनिया छोड़ गए, लेकिन ये फिर भी मुल्क में जलसा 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 खेलते रहे। हुकूमत पे इल्ज़ाम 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 लगाते रहे, और वो कोरोना की आड़ में छुप रही है। ये कहते थे, इदारों पर हमले करते रहे, मुल्क दुश्मनों की बोलियां बोलते रहे, और बाज नहीं आए। अब सवाल यह है कि ऐसा करके चले, इन्होंने कर लिया सब कुछ, सारे ड्रामे कर लिए, बड़ी बड़ी फिल्में चला ली, लेकिन क्या कर लिया? नतीजा क्या निकला? कौन सा पहाड़ सर कर लिया? कौन सा तीर मार लिया? फायदा क्या हुआ? नतीजा क्या हुआ? मिला क्या? हाथ का क्या आया आपके? अवाम की जान को खतरे में डाल के। अच्छा, वज़ीर-ए-आज़म साहब एक बात बिल्कुल ठीक कहते हैं कि ये चोरों का टोला है जो इकट्ठे होकर क्या मांग रहा है? एनआरओ। अब बच्चा बच्चा जानता है कि चोरों का टोला इकट्ठा होकर क्या मांग रहा है? एनआरओ मांग रहा है। ऐसा इमरान खान साहब कहते हैं जो मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म है, लेकिन वो इनके सामने झुकेंगे नहीं। वो ये भी कहते हैं, ये हुकूमत की इसी साबित कदमी का आप असर कह लें कि अब जब इन्हें नाकामी सामने नजर आने लगी है तो सबकी अकल भी ठिकाने आने लगी है।
اسی لیے ذاتی مفاد جو کشتی ہے نا اب باقاعدہ یہ ہچکولے کھا رہی ہے. آپ میری بات سمجھنے کی کوشش کیجئے ناظرین. پی ڈی ایم 11 جماعتوں کا ایک آپ سمجھنے کی مجموعہ ہے. ہر جماعت کے اپنے اپنے مفادات ہیں, اپنے اپنے مفادات ہیں اور اپنے اپنے نظریات ہیں. ویسے سب کا مشترکہ بھی ایک نظریہ ہے اور وہ نظریہ ضرورت. لیکن ایک اور چیز جو مشترک ہے, جو ایک ہے, وہ کیا ہے؟ انتشار کی سیاست. پاکستان میں کسی طرح انتشار پھیلایا جائے. یہ محمود خان اچکزئی کا کلپ ہوگا, ٹیم ذرا چلائیے گا, دیکھیے گا ناظرین. بہت اچھے بھائی, بہت ہی اچھے. آپ بغاوت پر بھی اکسائیں اور خود کو پھر باغی بھی نہ کہنے دیں کہ بغاوت, ہم اس پر اکسائیں گے بھی لوگوں کو اور خبردار ہمیں کسی نے باغی کہا. آپ قومی زبان کے بارے میں بھی زبان درازی کریں کھل کے, اور پھر آپ اسی قوم سے ایکسپیکٹ کریں, توقع کریں کہ اس کے لوگ آپ کے جلسوں میں شرکت کر کے آپ کو راضی کریں گے. کیسے لوگ ہیں آپ؟ کون لوگ ہیں آپ؟ کیا سوچ ہے آپ لوگوں کی؟ کون سی دنیا میں رہتے ہیں آپ لوگ؟ پاک فوج جان پر کھیل کر سرحد پر باڑ لگائے, دہشت گردوں کا راستہ روکے, عوام کی جان کو, مال کو, سرحد کو محفوظ بنائے, اور آپ اسے اکھاڑ پھینکنے کی ہرزہ سرائی کریں, اور پھر آپ یہ چاہیں کہ پاکستانی آپ کے اس بیان پہ بھی آپ کی مدح سرائی کریں. کیسے؟ آپ کراچی جائیں تو کراچی والوں کا دل توڑ دیں, لاہور جلسے میں لاہوریوں کے دل باقاعدہ زخمی کر دیں, چھلنی کر دیں, اور پھر بھی آپ کی خواہش یہ کہ آپ رہبری کریں. ایسے نہیں ہوتا اچکزئی صاحب. یہ کون سی حب الوطنی ہے؟ یہ کیسی وطن سے محبت ہے؟ یہ کس قسم کی جمہوریت کی خدمت ہے؟ عوام آپ لوگوں کو جان چکی ہے, اور یہ بات آپ لوگوں کو جتنی جلدی سمجھ آ جائے آپ کا فائدہ ہے کہ عوام آپ کو جان چکی ہے, آپ کو پہچان چکی ہے کہ آپ لوگوں کی حقیقت کیا ہے, آپ کی اصلیت کیا ہے, آپ لوگ چاہتے کیا ہیں. آپ کا یہ جو ملک دشمن بیانیہ ہے سب سے زیادہ آپ لوگوں کے لیے مصیبت بن رہا ہے, آپ کو لے ڈوبا ہے. اور سچ یہ کہ پی ڈی ایم کا جو ابھی پی ڈی ایم کا پورا پول ہے وہ کھل کر سب کے سامنے آ گیا ہے کہ پی ڈی ایم ٹولے کا ایجنڈا بیسیکلی کیا ہے, کہتے کیا ہیں, کرنا کیا چاہتے ہیں. اب اسی لیے تاریخ پر تاریخ بھی دینی پڑ رہی ہے, لیکن پھر بھی ہر الٹی پڑ رہی ہے, کیونکہ پی ڈی ایم کی اس سیاسی ٹیم کا ہر کھلاڑی اپنے اپنے مفادات کے چکر میں پڑا ہوا ہے. یعنی آپس میں بھی ایک پیج پر نہیں ہے یہ, جہاں جس کو موقع ملے گا نا دوسرے کو سائڈ لائن کر کے آگے جائیں گے. اور جو پی ڈی ایم کی تقسیم کی خبروں پر وہ کیا کرتی تھی خاتون, ہاں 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 کرتی رہیں, اب انہیں بھی اپنا انجام سامنے نظر آ رہا ہے. اسی لیے ان کا جو لہجہ ہے نا بڑا تبدیل ہو گیا. کہتے ہیں نا جب لہجے میں تبدیلی آ جائے تو پھر کانفیڈنس میں کوئی کمی ہوتی ہے اور اس کے پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے. ذرا سنیے گا کیا کرتی ہیں اب یہ. اچھا پتہ نہیں ناظرین, آج مجھے پی ڈی ایم کی جو قیادت ہے, ان کی سیاست اور حالت دیکھ کر شعر یاد آ رہے ہیں. بچپن میں ایک شعر ہم بڑے شوق سے دہرایا کرتے تھے, آپ کو بھی یاد ہوگا. نون لیگ کی نائب صدر کا جواب دیکھ کر آج مجھے وہی شعر یاد آ گیا ہے. بڑے کمال کا شعر ہے, اور یہ مجھے نہیں یاد کہ شعر لکھا کس نے ہے, لیکن شعر والوں کے لیے یہ ذرا کمال کا شعر ہوگا. ذرا سنیے گا شاعر نے کیا کہا ہے. سمجھ کر سمجھ کو سمجھو, سمجھ کو سمجھنا بھی ایک سمجھ ہے, سمجھ کر بھی جو نہ سمجھے میری سمجھ میں وہ نہ سمجھ ہے. الیکشن کمیشن کے باہر پی ڈی ایم جلسے میں بلاول زرداری نظر نہیں آئے. بلاول کوئٹہ نہیں گئے, مردان نہیں گئے. اب اس جانب جب توجہ دلائی گئی تو محترمہ نے بڑی کیا کہا, ہاں ہاں ہاں, اور ان کا